ख्याल तो हमारे माँ बाप ने भी नहीं रखा जैसा मेरे आका रख रहे हैं। अच्छा, ये ताल्लुक खत्म नहीं हो गया, ये ख्याल खत्म नहीं हो गया, ये केयरिंग खत्म नहीं हुई, बल्कि सुनो कयामत के दिन नबी पाक का आलम क्या होगा। एक सहाबी रसूल आका की बारगाह में आकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आज जब दिल घबराता है आपकी बारगाह में हाजिर होता हूँ, दीदार करता हूँ, सुकून मिल जाता है। या रसूल अल्लाह, कयामत का दिन तो बहुत अजीम दिन होगा, अरबों खरबों लोग होंगे, आपके इर्द गिर्द तो अंबिया होंगे, सहाबा होंगे, सिद्दीकीन होंगे, हुजूम होगा। हुजूर, अगर वहां दिल घबराया, वहां आपको ढूंढना हुआ, मैं गुनाहगार आपको किधर ढूंढूंगा, कहां तलाश करूंगा। प्यारे आका ने यह ना फरमाया कि मेरा एक महल होगा, उस महल में एक तख्त होगा और उस तख्त पर मैं बैठा हूंगा, खादिम मुझे पंखा चल रहे होंगे, अपॉइंटमेंट लेना और वहां मेरे पास आ जाना। अल्लाह अकबर, वो आका जो रब के हबीब हैं, फरमाते मेरे उम्मती कयामत के दिन मुझे तलाश करना हो, हौज़े कौसर पर आ जाना, मेरे उम्मती बड़े प्यासे होंगे, कि महशर के दिन गर्मी बड़ी होगी, अपने उम्मतियों को अपने हाथ से जामे कौसर पिला रहा होगा। कहा आका, अगर उधर ना मिले तो फिर किधर पाऊं, फिर किधर तलाश करूं। सरवरे कायनात फरमाते हैं, अगर हौज़े कौसर पर ना पाओ तो ऐसा करना, मीज़ान पर आ जाना, मेरे उम्मतियों के आमाल तोले जा रहे होंगे, गुनाहगारों के पलड़े भारी हो रहे होंगे, गुनाह ज्यादा होंगे, अपने उन गुनाहगार उम्मतियों को अपने करम से उनके पलड़े भारी कर रहा होगा, उनका हिसाब क्लियर करवा रहा होगा। कहा या रसूल अल्लाह, अगर उधर ना मिले तो फिर किधर ढूंढूं। आका इरशाद फरमाते हैं, अगर मीज़ान पर ना पाओ तो ऐसा करना, पुल सिरात पर आ जाना, बड़ा बारीक पुल है, बड़ा तेज पुल है, गुनाहगार कट कट कर जहन्नम में गिर रहे होंगे, वहां आ जाना, मैं अपने उम्मतियों को पुल सिरात से पार लगा रहा हूंगा। कहा हुजूर, उधर ना पाऊं तो फिर किधर आऊं। आका फरमाते, इन 3 जगहों के अलावा तुम मुझे कहीं और नहीं पाओगे, मैं उधर ही हूंगा। अल्लाह अकबर। एक हदीस मैंने पढ़ी, खुदा की कसम नबी पाक से ज्यादा हम पर कौन मेहरबान होगा। आका फरमाते हैं, कयामत के दिन जब लोग जन्नत की तरफ जा रहे होंगे, मैं रब के सामने खड़ा रह जाऊंगा, अल्लाह के अर्श के सामने खड़ा रहूंगा। डर ये होगा, सुनो, हम सबको तो डर ये होगा ना कि दोज़ख में ना भेज दिए जाएं। आका फरमाते, मैं अल्लाह के अर्श के सामने खड़ा हो जाऊंगा, हदीस पाक का मजमून है, और मुझे खौफ ये होगा कि मेरा रब मुझे जन्नत में ना भेज दे, और मैं जन्नत में चला जाऊंगा तो मेरी उम्मत का क्या होगा। मैं एक एक उम्मती को तलाश करके पहले जन्नत में ले जाऊं। अल्लाह अकबर। मौलाना हसन रज़ा खान साहब इसी नक्शे को बयान करते हुए बताते हैं, अरे दुनिया में कौन है तो इतना हमारा ख्याल रखे, और महशर के दिन तो फिर भी किसी ने काम ही नहीं आना, मगर उस दिन आका का आलम क्या होगा। अजीज बच्चे को माँ जिस तरह तलाश करे, खुदा गवाह वही हाल आपका होगा। तो आका तलाश करेंगे अपने उम्मतियों को, प्यासों को पानी पिलाएंगे, पुल सिरात से पार लगाएंगे। अब बताओ, है कोई ऐसा दुनिया जिसको फॉलो किया जाए, जिसको ओबे किया जाए, जिसकी बात मानी जाए, इतनी मेहरबानी हो जिसकी, उसकी खिलाफ वर्जी की जाए। और फिर इनाम मैंने आपको बता दिया है कि सुन्नत को जिंदा करने वाले को अल्लाह के अर्श का साया बरोज़ महशर नसीब होगा। अब आप खुद तय कर लीजिए जिंदगी कैसे गुजारनी है, सुन्नतों के मुताबिक, ये सुन्नतों से दूर रहकर। अच्छा, बाज़ लोग ये समझते खाना पीना लिबास यही सुन्नत है, नहीं, सच बोलना भी सुन्नत है, ईमानदारी से कारोबार करना भी सुन्नत है, दूसरे मुसलमानों का ख्याल रखना भी सुन्नत है, धोखा देना ये मेरे आका का तरीका नहीं, तकलीफ पहुंचाना ना नबी पाक का तरीका नहीं, पड़ोसियों का ख्याल रखना ये भी सुन्नत है। पता चला चेहरे पे दाढ़ी भी सजा ली, सर पर इमामा भी सजा लिया, लिबास भी सुन्नतों वाला, खाना भी सुन्नत के मुताबिक खाते हैं, और सारा दिन झूठ भी बोलते हैं, कारोबार में धोखा भी देते हैं, तकलीफ भी मुसलमानों को पहुंचा रहे और कह रहे हैं मैं सुन्नतों का आमिल। नहीं, सुन्नतें और भी तो है ना। मेरे आका अपनी अज़वाज के साथ किस अखलाक से पेश आते, ये भी तो सुन्नत है। अपनी बीवी का ख्याल रखना, अपने बच्चों का ख्याल रखना, उनको हलाल रोजी खिलाना, इन सुन्नतों पर भी अमल करना होगा। सुन्नतों का बाब बहुत वसी है, फकत लिबास खाना पीना यकीनन ये भी सुन्नतें हैं, मगर जो किरदार की सुन्नतें हैं, मुसलमान वो होता है जिसके हाथ पैर और जबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। सारी दुनिया परेशान है और हम कहें जनाब हम सुन्नतों पर अमल कर रहे हैं, ये नहीं, सुन्नतें वो भी तो हैं। तो बहरहाल इन तमाम सुन्नतों को गौर कीजिए और कोशिश कीजिए कि मैं नबी पाक के तरीके पर अमल करने वाला बन जाऊं, और ऐसे बन जाइए हैं, मुझे देखकर पता चल जाए कि मैं किसका उम्मती हूं, बताना ना पड़े। अल्लाह ऐसा सुन्नतों का आमिल बना दे। तीसरा वो शख्स, द थर्ड कैटेगरी, आका फरमाते हैं जिसको कयामत के दिन अल्लाह के अर्श का साया मिलेगा। प्यारे आका फरमाते हैं, मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वाला। अब जरा मैं और आप सोचें कि हमारी जबान कितना दुरूद पढ़ती है,
آج سوشل میڈیا پہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ میں بہت ٹائم ضائع کرتے ہیں، مگر درود پڑھنے کا وقت ہم نہیں نکالتے، اللہ کا ذکر کرنے کا وقت ہم نہیں نکالتے۔ یہ زبان اللہ نے اتنی آسان نیکیاں کمانے کا فارمولہ ہمیں زبان کے ذریعے ملا ہے۔ ذرا مل کر کہیے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ کتنی دیر لگی؟ 30 سیکنڈز بھی نہیں لگے، مگر آپ کو پتہ ہے آپ نے کیا کما لیا؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں جو ایک بار سبحان اللہ کہے اس کے لیے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے، ایک بار الحمدللہ کہے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے، ایک بار اللہ اکبر کہے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے۔ میں دل پر چوٹ کرنے کے لیے کہتا ہوں، آج حافظ شہزاد بھائی کہ ماشاءاللہ بیٹے کی حفظ قرآن کی محفل ہے، وہ یہ اعلان کرتے ہیں کہ بھائی جو جتنی بار سبحان اللہ کہے اتنے 1000 روپے جاتے جاتے لے جائے، تو شاید ہال میں سے خالی ہونے کے لیے بہت ٹائم لگ جائے گا، لوگ کہیں بیٹھے رہو پڑھتے رہیں گے، آخر میں 2 بجے جائیں گے۔ 10,000 بار پڑھے تو 10,000 ہزار کے نوٹ مل جائیں گے، مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں 1000 کے نوٹ کی ویلیو ہے کہ جنت کے درخت کی ویلیو ہے؟ ارے ہم سب مل کر سارے پیسے ملا لینا، ہم جنت میں ایک درخت نہیں خرید سکتے۔ مگر سچ بتاؤ پورے دن میں کتنی بار پڑھا؟ افضل الذکر، حدیث میں افضل الذکر کہا گیا لا الہ الا اللہ، کتنی بار دن میں کلمہ طیبہ پڑھا؟ ایسا نہ کریں، یہ اتنی بڑی نعمت ہے۔ یقین کریں جس دن آپ کو اس کی لت پڑ گئی نا، جس کی چاشنی ہو گئی یار ایک دن میں 1000-1200 درود پاک، 100 مرتبہ کلمہ طیبہ ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کی تسبیح بھی پڑھ لوں، نہیں میں ایسا کرتا ہوں، میں 1200 بار سبحان اللہ بھی پڑھ لیتا ہوں، اتنے سارے جنت میں درخت لگ جائیں گے۔ جس دن آپ کا یہ مائنڈ سیٹ بن گیا، آپ کو اتنا لطف آئے گا کہ سبحان اللہ اب زندگی مزے سے گزر رہی ہے۔ ہمارے اسلاف کتنا اللہ کا ذکر کرتے تھے، کس طرح اپنی زبان کو تر رکھتے تھے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کتنے بڑے ولی ہیں، کتنا بڑا نام، اتنا ذکر کرتے تھے۔ ایک بار ایک نائی کے پاس گئے، باربر شاپ پہ گئے مونچھیں ترشوانے کے، اس نے کہا حضور تھوڑی دیر خاموش ہو جائیں، آپ کی مونچھیں کاٹنی ہیں، ہونٹ پر کٹ لگ جائے گا۔ آپ ذکر کر رہے تھے، انہوں نے کہا تمہیں اپنا کام کرو، ہونٹ کٹتے ہیں تو کٹ جائیں، میں اللہ کا ذکر نہیں چھوڑ سکتا۔ غالباً حضرت جنید بغدادی یا حضرت سری سکتی کا ہی واقعہ ہے کہ آپ نے 40 سال تک روٹی نہیں کھائی، ستو پیتے تھے۔ تو کسی نے کہا حضور آپ روٹی کیوں نہیں کھاتے، ستو پیتے ہیں؟ فرمایا میں نے کیلکولیٹ کیا، میں روٹی کھاتا ہوں اور ستو پیتا ہوں تو ان دونوں کے درمیان میں 90 تسبیحات زیادہ پڑھ سکتا ہوں۔ تو میں نے سوچا پیٹ تو دونوں سے بھر جاتا ہے، تو روٹی چھوڑ دی، ستو پینا شروع کیا، 90 تسبیح اور پڑھنا شروع کر دی ہیں۔ یہ جانتے تھے کہ مرنا ہے، دنیا سے جانا ہے، زیادہ نیکیاں لے جاؤ، زیادہ جناب عبادتیں کر کے جاؤ۔ ہماری فرض نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، ہمارے بھائیوں کی جناب واجب نمازیں، وتر نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، تسبیحات کا وقت کب آئے گا؟ یہ 3 باتیں آج یاد رکھ لیں۔ نمبر 1، ہم نے یہ غور کرنا ہے کہ اللہ کے عرش کا سایہ انہیں ملے گا جو پریشانی دور کرتا ہے۔ آج سے یہ کام شروع کر دو، پریشان نظر آئے نا آگے بڑھ کے اس کی پریشانی دور کرو، پریشان کرنا چھوڑ دو، ٹینشن دینا چھوڑ دے، ٹینشن لوگوں کا اتارنا شروع کرے، ان کو ٹینشن فری کرنا شروع کرے۔ آپ دیکھیں حدیث پاک کا مضمون ہے جو کسی مسلمان کی پریشانی دور کرتا ہے اللہ اس کی پریشانی دور کر دیتا ہے۔ آپ کسی کی پریشانی دور کریں، آپ کی پریشانیاں دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ نمبر 2، سنتوں پر عمل کیجیے، سنتوں کو زندہ کرنے والا اللہ کے عرش کا سایہ پائے گا۔ اور نمبر 3، کثرت سے درود پاک پڑھنے والے بن جائیں تو انشاءاللہ اس کی آپ کو بے شمار برکتیں ملیں۔